तमासे दुआ बराए हुज्जत खुदा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्लाहुम्मा कुल वली कल हुज्जत इब्न अल हसन सलवातो का अलैहि व अला आबाइहि फी हाजि सात व फी कुल सात मिन सात लैल व नहार वलियम व हाफिजम व कायदम व नासिरम व दलीलम व इन हत्ता तुस्किनहु व रज़क़तु अन व तुमति उफिया तवीला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम काल रब्बि शरह ली सदरी यसर ली अमरी वलक्तु बिललिसान यफकहु कौली मालिक अल्लाह मोहम्मद वाले मोहम्मद वास्ते चार दा मासूम अलैहिस्सलाम दा वास्ते मेरे भाई दी कविश मेहनत अपनी बारगाह कदस च मंजूर और मकबूल फरमा मालिक अल्लाह जितने मोमिनीन तशरीफ फरमाएं जो इन्ना दे लवाह के टुट गए जन्नतुल फिरदौस च आला मकाम अता फरमा मालिक अल्लाह ओ तक मौत न देवी जेन तक 14 दा जवार न बनावी अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद नारे तकबीर इब्तदाई मजलिस है मैं खालिक लम यजल द नाम पिया चना नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी एवे नहीं दो हाथ बुलंद करके हैदरी सलवात पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद दी जात बाबा जी बेबहा मैखूं रिज़्क मिलदा है अली वली दे कदम दे तले अल्लाह जे को ज़बान दीती है बंदा हुआ बोले जेड़ा बोले सी ओ ज़वारी करे सी जी हां कई मर्तबा दा सैयद आदि दहलीज दा ज़वारा दुआ खड़ा करे बाबा जी बेबहा मैखूं रिज़्क मिलदा है अली कदम दे तले हुसैन मैदान नसीब लिखे लोह कुर्सी कलम दे तले कसम खुदा दी नी चैना दा मैं कूं बागे इरम दे तले कोठा बंगले नी भांदे मैं कूं सकून मिलदा है अलम दे तले जिंदगियां दराज में वतन ना ले आओ बिस्मिल्लाह करा लफ्ज की शक्ल में एहसास लिखा जाता है लफ्ज की शक्ल में एहसास लिखा जाता है यहाँ दरिया को भी प्यास लिखा जाता है मेरे जज्बा से वाकिफ है कलम मेरा मैं लिखता हूँ वफा अब्बास लिखा जाता है बिस्मिल्लाह करा वतन ले आओ मेरा दिल एक डुवैन करके भिरावा को बिलावा ना दूर दराज दा सफर इन्ना करना है ते जेड़े मदीने जो है उन्होंने बड़ा लंबा सफर है अल्लाह भामे दिया दे पर्दे होने बाबा जी मेरे इमाम दे गुलाम है जिनका नाम शहाब जौहरी है जरा मेरा मौला वतन ते आया ना मदीने पाक ते ए जौहरी आवे आ इमाम दे कोल ये कोई गल करना चाहता हा मेरे इमाम दी हालत को देख के चुप करके टुर वंजे हा एक बार मेरे मौला दे कोल है मौला फरमेंदे जौहरी मैं मामा जेड़ी गल करना चाहता है मैं दिल ना दिरा जानदा तू अपने पुत्र दी शादी कर मेरे अकबर दी अपनी किस्मत मेरे सोने अकबर दी अपनी किस्मत फिर मैंने बोला मैं अपने पुत्र दी करनी है शादी तारीख ही तुसा रखो ते शादी है तुसा आओ मेरे पुत्र को सेहरा ही तुसा पवाओ मेरे इमाम दिया अखा नैन सावन दे बदल आए मेरा इमाम फरमेंदे जोरी पुत दी जना शादी करे से मजलिस से हुसैन रखवे से इमाम हुसैन दी मजलिस दा मकाम सही ज्यादा खड़ा दसे ना जोरी दे के फरमेंदे मौला सेरे बंदी तो पहले मजलिस से हुसैन करवे सा कोई एडा सिकदी है आलिया ते आलिया जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन हुसैन दी मजलिस वास्ते खुश नसीब है ते कोई नहीं रुकेंदा उठा जना मजलिस पढ़ दिया ना देना मारो पत्थर अली दिया धियां आ गए बिस्मिल्लाह करा धियां दे पर्दे होने भाई अकील अब्बास मौला तेरी जिंदगी दराज करे बस टाइम थी गया शादी दा पर्दे लग गए कलीना भी छीट गया एहतमाम थी गया मेरे इमाम ज़ैनुल आबिदीन मोहम्मद बाकर को नाल ला के ओ मकाम ते आया मेरी आलिया सैन ते अकबर दी मां पर्दे दे विच आए मेरा इमाम एक जगह ते बाहन लग गए जल्दी दे नाल दौड़ाई जोहरी
فرمیندے مولا کلین تے بہو سرکار فرمیندے نہیں اساں پرسے دے وارث اساں سیاد اساں مکان دے وارث ہیں جڑا مومن ایتھے ہوئے سی اساں فوتے مشکور ہیں سجے میرے پھوپیاں کو ایک وین دی اجازت نہیں ملی اللہ پاویں دھیاں دے پردے ہون دے ذاکر مجلس شروع کیتی میرا امام ایک دفعہ اٹھے ہی وقت بیٹھے ہی جنہاں چھویں دفعہ اٹھے نا جلدی دے نال زوری دوڑے فرمیندے مولا کوئی تکلیف سرکار فرمیندے اکبر دی شہادت پیا پڑدا اے کو کیا پتہ میرا اکبر کیڑا سونا تے کیویں لتھ ہے بسم اللہ کرم یا رب وسے جہان تے دل بارا بسم اللہ کرم اللہ جانے کہندے پاسے نال میرے رت رواں والا امام بیٹھا ہو سی چاچا ایک دعا منگدانا شالا جوان پتر دی لاش نہ چاونی پوی بسم اللہ کرم دادے ہونی فرمینے جوانی سکتی ٹوری اکبر ہنڈاوے ہا اللہ بھمیں دھیان دے پردے ہونی بھائی بسم اللہ کرم بستے رہو ہر مجلس سے جکا دعا مانگنا انشاءاللہ کہیں دے جوان پتر نہ مرن یا رب وسے جہان تے دلبر حسین دا اوکھا لتھئی مومنا اکبر علمان بھائی علمان علمان اما حسین دی راضی ہوں گی کیدا سونا ہر مجلس دعا منگدا رانا کدیں تے گھر روندا ٹر یا دادا کوئی پوچھے کیوں ودا رونا ہے او کو ودا رونا دے دی بھیڑ کو ایک وین دی اجازت نہیں ملی اللہ کرام دھیاں دے پر جاؤں او کو آکو کو رون پیا وینا جن دا محمد دیا شکلا لمارے اللہ مان بھئی اللہ مان ਕੁਆ ਕੁਕੂ ਰੋਣ ਪਿਆਵੇ ਨਾ ਜੇ ਕੁਮਾਰ ਪੁਰਖੀਆਂ ਚ ਭਲੇਂਦੀ ਰਹੀਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਅੱਲਾ ਭਵਨ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੇ ਭਾਈ ਬਸਤੇ ਰਹੋ ਦੋ پتر شبیر جائے بسم اللہ کرام دھیان دے پردے ہونے دو کٹھے ہوئے پتر شبیر جائے آئے ویچ کربل دے میدان اوہ ایک رات دا پرنیا سہریاں والا دو جا سونیاں دا چاچا میں نو کر جو ہاں اوہ ایک رات دا پرنیا سہریاں والا دوجا سہونیاں دا اللہ بھومی دھیاں دے پردے ہونے بھائی تے اسگر تے کاسم اوہ ایج جائے دیوے کاری جائے قرآن تے اکبر دی لاش تے ڈھل لگ گئی پیو بڑھڑا پتو ادب دے جواب دے ویاوا میری دید اکھی بابا دھیان دے پردے ہونے دو کٹھے ہوئے پتوار شبیر چاہے تے وچ کربل دے میدان اوہ ایک رات دا پرنیا سہریاں والا دوجا سونیاں دا بہت سونا
मौलाना हुसैन दा अकबर चाया ते जीवे कारी चाहे कुराने ओ अकबर दी लाश ते ढेल लग गई प्यो बुढ़ा पुत्र अकल मार के बता दे अकबरा ओ मैं गुण